अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 10th क्लास के अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम हमदम काश्मीरी की बायोग्राफ़ी, उसकी विलादत, इसके कारहाय नुमाया अंजाम, तसनीफ़ व तालीफ़ात और इसका इंतकाल और उसके दिलचस्पी के ख़ास मैदान क्या रहे हैं उसके बारे में गुफ्तगू शनीद करने जा रहे हैं। शुरुआत करते हैं। अब्दुल क़य्यूम खान नाम और हमदम तखल्लुस। हमदम कश्मीरी का असली नाम था अब्दुल क़य्यूम और हमदम तखल्लुस करता था। आपकी विलादत 15 अप्रैल 1937 को शहीदगंज श्रीनगर में एक मुतवस्सित घराने में हुई। यानी आपकी विलादत जो है वो 15 अप्रैल 1937 को शहीदगंज श्रीनगर में एक मुतवस्सित एक दरमियानी घराने में हुई है। वालिद का नाम नूर मोहम्मद ख़ान था जो पेशे से ताजिर थे। उसका जो वालिद था इसका नाम था नूर मोहम्मद ख़ान जो एक ट्रेडर थे। हमदम कश्मीरी उर्दू के कोहना मशक शायर है। वो उर्दू के चोटी के शायर तस्वर किए जाते हैं। उन्होंने शेर गोई का आगाज़ 1958 ईस्वी में किया। धूप लहू की आपकी गज़लों का पहला मजमुआ 2003 ईस्वी में शाया हुआ। इन्हें अगरचे उसने 1958 ईस्वी से ही गज़ल गोई का आगाज़ किया था, लेकिन हाल ही में 2003 इसमें उसकी गज़लों की पहली कलेक्शन सामने आ गई है। आपने नाते और नज़में भी कही है, लेकिन गज़ल आपकी महबूब तरीन सिनफ है। आप एक मोतबर गज़ल गो है। यानी यूँ तो उसने मुतअद्दिद असनाफ़ सुखन पर तबा आजमाई की है, लेकिन ज़्यादातर जो इसका दिलचस्पी का मैदान है वो तो गज़ल गो है। यानी गज़ल गोई ही तो इसकी पहचान बनी हुई है। गज़ल गोई ही में उसने नाम कमाया है, अगरचे बाकी असनाफ़ पर भी कलम उठाया है। गज़ल की खूबी यह है कि इसमें शायर अपनी ज़ाती और इज्तिमाई ज़िंदगी के तजुर्बात को समेट कर तख्लीकी तजुर्बात का इजहार करे। ये चीज़ हमदम कश्मीरी के बहुत सारी गज़लों में नज़र आती है। मोस्ट ऑफन फ्रिक्वेंटली हमदम कश्मीरी की जो तहरीरें हैं, जो इसकी इबारतें हैं, जो इसकी गज़लें हैं, नज़में हैं, इनमें अक्सर व बेशतर जो चीज़ देखने को मिलती है वो अपने ज़ाती तजुर्बात को, निजी तजुर्बात को बयान करता है, लेकिन साथ ही साथ वो वहाँ जो इज्तिमाई मसाइल है, जो सोसाइटी में मसाइल है, उसकी भी अक्कासी करता है, उसकी भी गमाज़ी करता है। तो ये चीज़ देखने के काबिल है। ये तो थी बातें हमदम कश्मीरी की ज़िंदगी के बारे में। ये तो मुख्तसरन ही यहाँ बयान किया गया है। अब हम यहाँ से देखने की कोशिश करेंगे जो हमदम कश्मीरी की ये गज़लें हैं उनमें कश्मीरी हालात जो है, कश्मीर की जो कंडीशन और सिचुएशन है जो बरस से हम लोगों पर बनी हुई है, उसकी इन गज़लों में अक्कासी और गमाज़ी शायर ने बेहतरीन अंदाज़ में की है। वो इसका पर्सपेक्टिव कश्मीर है, इसका जो पस मंज़र है वो कश्मीरी हालात है, वो कश्मीरी कवाइफ है जो हमें ऑलरेडी पता है। लिहाजा शायर इन दो गज़लों में इसी की पहली जो गज़ल है वो बिल्कुल यहाँ का जो असरी कुर्ब है, ज़माने के सितम, हाय सितम जो है उनकी अक्कासी और गमाज़ी जो है उन पर शायर ने यहाँ पर उन पर लिखने की कोशिश की है। जो पहला शेर है, ऐसा नहीं कि सर पर सदा आसमां था, मेरा भी शहर में कभी कोई मकान था। सर पर आसमान होना मीन मुसीबत का होना। ये आसमान जब भी आता है एक मेटाफर के तौर पर शायरी में ये मुसीबत की अलामत बनता है। शायर कहते हैं इस शेर में, यानी असरी और ज़माने की दर्द या कुर्ब की तर्जमानी करते हुए फरमाते हैं, मेरा शहर हमेशा से इस कदर वीरान नहीं था। एक ज़माना था जब ये हंसता बसता शहर था और मैं यहाँ बाज़ाब्ता अपने मकान में रहता था। अब मेरा मकान नहीं रहा, वो बिल्कुल बर्बाद, तबाहाल और खाकिस्तर हो गया। अब तो मेरे सर पर छत नहीं है, मैं खुले आसमान तले बेयार और मददगार बगैर किसी मदद के रह रहा हूँ। लेकिन ऐसा हमेशा नहीं था। मेरे शहर में इस तरह खस्ताहाली हमेशा नहीं थी जिस तरह आज खस्ताहाली की मिसाल हमारा शहर पेश कर रहा है। जिस तरह आज हमारा शहर परेशान हाल है, इस तरह ये परेशान हमेशा नहीं था। शायर इस शेर में यही कहने की कोशिश कर रहा है। यानी एक ज़माना था जब मैं खुशहाल था, शहर के लोग खुशहाल थे, तमाम चीज़ें खुशहाल थी, लेकिन अब वो भी ज़माना है, हमारा शहर खाकिस्तर हो गया, हमारा शहर वीरान हो गया, ये तबाहाल हो गया। अब इसमें कोई मज़ा नहीं है,
کوئی اس میں خوشی نہیں ہے، لہٰذا یہاں آسمان ہمارے سروں پر ہے، یعنی مصیبتیں ہمارے سروں پر منڈلا رہی ہے۔ اس لیے شاعر کہتا ہے میرا بھی شہر میں کبھی کوئی مکان تھا۔ یعنی شاعر کہتے ہیں دوسرے شعر میں، اس روشنی کے شہر میں ظلمت کرے گی راج، مجھ کو یقین نہ تو تجھے ہی گمان تھا۔ گمان کا مطلب خیال، یقین مینز ایقان، بھروسہ۔ روشنی کا شہر یعنی کشمیر کا شہر، خوشحال شہر۔ ظلمت مینز بربریت، ظلم، ایٹراسٹیز کرے گی راج تاج کرنا۔ شاعر شعر میں عصری قرب کی عکاسی کرتے ہوئے کہتے ہیں، نہ میں نے اور نہ ہی کسی دوسرے انسان نے کبھی ایسا سوچا تھا کہ اس روشنی کے شہر میں تاریکی اور اندھیرا کا دوبارہ راج ہوگا۔ اندھیرا کا راج جو ہے یعنی اس کا مطلب کیا ہے، یعنی ہم نے کبھی یہ ایسا نہیں سوچا تھا، ظلمت جو ہے، بربریت جو ہے، جبر، تشدد، کھوب جو ہے، اقدار کی پامالیاں، استحصالی جو ہے، وہ ہمارے شہر میں پھر اپنی جگہ بنا لے گی۔ یعنی ہمارا شہر جو ہے اس میں پھر ظلم کا دور آ جائے گا، بربریت کا زمانہ آ جائے گا، یہاں پھر لوگوں کو مارا پیٹا جائے گا، لوگوں پر مصیبتوں کے پہاڑ اور انبار توڑے جائیں گے۔ یہ میں نے نہیں سوچا تھا، کیونکہ دراصل بات یہ ہے، یہاں دیکھیے جب یہاں سے شاہ میری ڈائناسٹی قائم تھی، اس کے بعد ہی یہاں سے دیکھا جائے مغلز آئے، اور اس کے بعد ہی یہاں سے دیکھا جائے تو افغانز نے رول کیا 67 برس تک، اور پھر یہاں پر سکھوں نے رول کیا 27 برس تک۔ اس کے بعد یہاں سے سکھز کے بعد یہاں سے ڈوگراز نے 100 سال تک رول کیا ہے۔ اس کے بعد آج انڈیا 70 سال سے زائد عرصے سے یہاں رہ رہا ہے۔ اس سے پہلے مطلب یہاں ایک ظالم چھوڑتا ہے، دوسرے ظالم کے ہاتھ میں باغ ڈور آتی ہے، پھر دوسرا ظالم چھوڑتا ہے اور کسی اور کے ہاتھ میں باغ ڈور آتی ہے۔ یہ کبھی انڈیپینڈنٹ شہر بنا ہی نہیں۔ دراصل شاعر نے اس شعر میں اسی چیز کی عکاسی کرنے کی بھرپور انداز میں کوشش کی ہے۔ اب شاعر اس شعر میں کہتے ہیں، دویا نہیں گیا جو کسی برشگال میں، میری زمین پر وہ لہو کا نشان تھا۔ برشگال مینز بارش۔ شاعر اس شعر میں کہتے ہیں کہ میری سرزمین پر ایسا خون کا نشان اور سائن اور داغ و دبا لگا ہوا ہے جو کسی بھی بارش یا طوفان سے دھویا نہیں گیا ہے۔ یعنی جو خون خرابہ، جو خون ریزی، جو بربریت اور چنگیزیت کا بازار اس کشمیر میں جاری و ساری ہے، تو وہ ختم نہیں ہو رہا ہے، وہ کسی بھی بارش سے، طوفان سے ختم نہیں ہوا ہے، یعنی وہ کسی چیز سے ختم نہیں ہو رہا ہے، وہ جاری و ساری اور ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ اس لیے شاعر کہتا ہے یعنی جو ہم پر ایک داغ لگا ہوا ہے وہ غلامی کا داغ ہے، خون خرابہ کا داغ ہے۔ یہاں پچھلے زمانے سے لوگوں پر ظلم کیا جا رہا ہے، کشمیری لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے اس شعر میں بھی شاعر کہتا ہے کہ یہ کنٹینیو پروسیس ہے اور یہ تھمنے اور رکنے کا کبھی نام ہی نہیں لیتی ہے۔ اس طرح ہمیں سوچنے کی یہ بات ہے۔ اب شاعر کہتا ہے، ہمدم کو چپ لگی ہے زمانہ گزر گیا، اس شہر خاموشی میں وہ صاحب اذاں تھا۔ یعنی شاعر جو ہے اس شعر میں کہتا ہے عرصہ بیت گیا ہے جب سے ہمدم کاشمیری خاموش بیٹھا ہے، حالانکہ اس قبرستان نما شہر میں تو وہ ایک اذان کی مانند تھا جو لوگوں کو بیدار کر کے انہیں فلاح کی طرف بلاتا تھا، کامیابی اور سفلتا کی طرف بلاتا تھا، لیکن حالات نے انہیں وہ صدمے، وہ دکھ اور رنج و غم دیے ہیں۔ اب وہ دم بخود ہو کر رہ گیا ہے، کچھ بولتا نہیں ہے۔ صدموں کی وجہ سے آبتری کے حالات جو ہے وہ اس وقت پیش ہے۔ یعنی شاعر کہتا ایک زمانہ تھا میں صاحب اذان تھا، میں لوگوں کو جگاتا تھا، خود جاگا ہوا تھا، لوگوں کو میں حق کی طرف دعوت دیا کرتا تھا، لوگوں کو میں ظالموں کے خلاف اکسایا کرتا تھا یا ظالموں کے خلاف میں ان کو بتایا کرتا تھا۔ لیکن اب زمانہ وہ آیا ہے جہاں کوئی بات کرتا ہے تو اس کو جیلوں میں ڈالا جاتا ہے، اس کو آواز دینے کی اس کو اجازت نہیں ہے، بات کرنے کی اس کو اجازت نہیں ہے، لہٰذا یہاں ظلم اور بربریت کا بازار ہی کو گرم کر دیا گیا ہے۔ اس لیے شاعر کہتے ہیں کہ میں ایک زمانہ تھا جب میں یہاں صاحب اذان تھا، میں سب کچھ کہہ سکتا تھا، فریڈم آف سپیچ اور ایکسپریشن کو میری آزادی تھی، لیکن آج ایسا نہیں ہے۔ آج معمولی سا لفظ بول کے آپ معمولی سا پوسٹ فیس بک یا وغیرہ ایپس پر جو انسٹال کر یہ پوسٹ کر کے آپ جو ہے وہاں بری مصیبت میں پھنس سکتے ہیں، آپ پر جو ہے کیس دائر ہو سکتا ہے۔ شاعر نے ان
जो ये 4 अशार पहली गज़ल में हैं, इनमें असरी कुर्ब की तर्जमानी की है। शायर ने इसमें कश्मीर की हालात की अक्कासी की है, ये कश्मीर कैसा था और आज कैसा है, इसमें कौन सा बर्बरियत और ये मज़ालिम का ज़माना जो है ये जारी व सारी है। तो शायर ने भरपूर अंदाज से, भरपूर तरीक़ों से यही बात समझाने की कोशिश की है। अब शायर कहते हैं, जो दूसरी गज़ल का नंबर 1 शेर है, एक भी मौसम मेरे अंदर न था और आँखों में कोई मंज़र न था। मंज़र का मतलब है खूबसूरती, मौसम का मतलब होता है सीज़न्स जितने भी है वो बदलते रहते हैं। लिहाजा बच्चों याद रखने की बात है, जब मौसम बदलता है इंसान के अंदर फीलिंग्स बदलती है, जज्बात और एहसासात और ख़यालात भी बदलते हैं और इंसान जो है इसको इंस्पायर करता है कुछ कहने के लिए। एक भी मौसम कहने का मतलब यह है, एक भी खुशी मेरे अंदर न थी, यानी मैंने ज़िंदगी में हमेशा बेतहाशा लातेदाद गम मैंने ज़िंदगी में देखे हैं। मेरी ज़िंदगी में कभी खुशी नहीं थी, कोई अच्छा मंज़र नहीं था। मैंने कभी खूबसूरती, अच्छे दिन जो है, खुशहाली और प्रॉस्परस दिन मैंने ज़िंदगी में नहीं देखे हैं। तो लिहाजा हम कह सकते हैं कि जो ये शेर है, इस शेर में शायर ने अपनी ज़िंदगी की उदासी और वीरानी का तज़किरा करते हुए फरमाते हैं कि मेरी ज़िंदगी में कोई भी दिलचस्प मौसम मौजूद नहीं है, यानी जो मेरी आंखें हैं उनके सामने कभी दिलकश मंज़र नहीं देखा है। खुशी और उमंगों से जो महरूम ज़िंदगी की वीरानी है, उसी को शायर ने यहाँ एक अछूते और मुनफरिद अंदाज में बयान करने की कोशिश की है। इसलिए शायर जो एक भी मौसम मेरे अंदर न था, यानी कभी खुशी नहीं देखी, गम ही गम देखे हैं। गम रहा जब तक कि दम में दम रहा, दिल के जहाने का निहायत ही गम रहा। और इंसान ने हमेशा गम देखे, सितम, परेशानियाँ, सख्तियाँ देखी है। और कब्र मेरी खोदी गई तो पथरीलियाँ ज़मीन निकली, यानी ये तो ज़िंदगी की बात है, लेकिन जब कब्र भी खोदी गई तो वहाँ भी पथरीलियाँ ज़मीन निकली, वहाँ भी हार्ड ज़मीन निकली। तो वो भी गम से गम पर गम है। वो भी तेल तो यहाँ तो आग पर तेल छिड़कने का उसने भी काम किया, यानी मैंने हमेशा गम ही गम देख। शायर कहते हैं कि मेरे दाएं बाएं थी परछाइयाँ, मेरे हाथों में कोई पत्थर न था। यानी शायर ने इस शेर में बेहतरीन अंदाज में एक बात को बयान किया है कि मेरी चारों तरफ परछाइयाँ थी, यानी जुल्म और बर्बरियत थी, परेशानी और खौफ था, बर्बरियत और चंगेजियत का बाज़ार गर्म था। मेरे चारों तरफ जो है मज़ालिमों ने अपना बाज़ार गर्म किया है, लहू जो है वो गरमाया है। ये खूब जुल्म और बर्बरियत जो है, जबर की परछाइयाँ थी। मैं इन्हें दूर भगाना चाहता था, लेकिन मेरे हाथ में इन्हें मारने के लिए कोई पत्थर नहीं था। शायर इंसान की बेबसी का इजहार बड़े लतीफ़ पैराए में करते हैं। इन्हें खौफ और ख़तरे के आलम में इंसान बेबस है और इससे छुटकारा पाने की इसके पास कोई तदबीर नहीं है। यानी शायर पर, किसी इंसान पर जुल्म किया जा रहा है, उसको सताया जा रहा है, कैद में बंद किया जा रहा है, खामखा इसको परेशान किया जा रहा है। लेकिन शायर कहता है, अगर मेरे हाथ में कोई पत्थर होता, यानी मुझे भी कोई रेजिस्टेंस करने का मौका होता, तो मैं करता, ज़रूर रिटेलिएट करता। लेकिन कैसे मैं करता, मेरे हाथ में कोई पत्थर ही नहीं है। यानी शायर कहता है सिंपली, जो भी जुल्म हम पर यहाँ किया जा रहा है, तो मतलब विदाउट एनी खौफ और डर वो तो हम पर वो जुल्म होता रहता है, लेकिन हम वापस कुछ नहीं कर सकते हैं। हम बेबस है, बेयारो मददगार है, लाचार है, हम कुछ वापस नहीं कर सकते हैं। हमें गालियां दी जा रही, जेलों में बंद किया जा रहा है, सताया जा रहा है, जुल्म किया जा रहा है, लेकिन वापस में हम कुछ नहीं कह सकते हैं। वापस हमें सिर्फ इसको बर्दाश्त करना पड़ता है, सहना पड़ता है। तो लिहाजा शायर इसीलिए कहता है, मेरे दाएं बाएं सब परछाइयाँ हैं, जुल्म है, परेशानी है, खौफ है, मगर मेरे हाथ में कोई पत्थर। यानी हम एक जगह जो है, शेख सैदी कहते हैं, मैं तो बूढ़ा हो गया था और मैं एक जगह चल रहा था, मेरे हाथ में एक लाठी थी सहारे के लिए, मैं चल रहा था। वो कहता, ये शेर का माने मैं आपको बोल रहा हूँ फारसी में। वो कहता कि इस शहर के लोग कितने जालिम हैं, जो मैं रास्ते में चल रहा था, मुझे कुत्तों ने आ घेरा है, तो मैं पत्थर ढूंढता रहा इधर से उधर, लेकिन कोई पत्थर ना था। इसका मतलब प्यारे बच्चों आपको बात समझ आएगी। यानी जुल्म, यहाँ जुल्म जो है वो हुक्मरान कर रहे हैं, वो फौज कर रही है, मगर वापस इंसान कुछ नहीं कर सकता है। शायर कहते हैं, ख्वाब अपने क्या हकीकत हो गए, लमस कैसा था अगर पाइकर न था। पाइकर मीन्स पोर्ट्रेट, पाइकर मीन्स शक्ल, तो लमस मीन्स टच करना। शायरी शेर में कहते हैं कि अब तो हकीकत भी ख्वाब की जैसी सूरत हाल है। ख्वाब में ऐसा हो सकता है कि
کسی ایسی چیز کو انسان چھو کر محسوس کرے جس کا کوئی وجود نہ ہو، لیکن اب حقیقی زندگی میں بھی ایسا ہی محسوس ہونے لگا ہے۔ یوں محسوس ہوتا ہے کوئی وجود ہے، کوئی بینگ ہے، کوئی یہاں ذات ہے جو میرے دکھوں اور مصیبتوں کا مداوع کرے، لیکن یہ محض احساس ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ ایسا کوئی موجود ہی نہیں یہ سچ مچ میرے دکھوں کا علاج کرے۔ کہ یعنی خواب جو ہے وہ حقیقت میں تبدیل ہو گئے۔ ہم خواب میں دیکھتے ہیں کسی کو تو پھر وہ آنکھ کھلتے ہی خواب کیا تھا پائی کرنا تھا، یعنی کچھ ہوتا ہی نہیں ہے، لیکن حقیقی زندگی میں ایسا ہی ہوا ہوگا، کیونکہ یہاں ہزارہاں قبریں ایسی ہے جو پتہ نہیں ہے، ان کی مائیں ابھی بھی ویٹ کر رہی ہے، وہ چاہتی ہے کہ وہ بچے ہمارے واپس آ جائے، لیکن وہ واپس نہیں آ رہے ہیں، لیکن پھر بھی یہ لوگ سوچ رہے ہیں کہ وہ کسی نہ کسی طرح واپس تو آ جائے، لیکن اسی لیے سوچتے ہوں گے نا، یعنی وہ بھی کہتے ہوں گے کہ ہم نے اپنی ماؤں کو، ہم نے اپنے ماں کہتی ہے اپنے بچے کو آج چھوا ہے، دیکھا ہے، لیکن یہ تو یعنی حقیقت میں یہ تو خواب کی جیسی صورتحال ہو گئی، لیکن حقیقت میں ہمیں جو لگتا ہے کہ وہ پاس ہے لیکن نہیں ہوتا ہے، لہٰذا یہ تو پریشانی کی بات ہے۔ اچھا، اب شاعر جو ہے اگلے شعر میں شاعر کہتا ہے، شاعر کیا چھا گیا تھا شہر پر افسوں کوئی، افسوں میں جادو، چاند جب نکلا چھت پر کوئی نہ تھا۔ شاعر اس شعر میں کہتے ہیں جب چاند نکلا تھا لیکن چھت پر اس وقت کوئی موجود نہیں ہے، یعنی جب ایک زمانہ تھا جب چاند نکلا کرتا تھا تو ہم بے خوف و خطر ہم چھتوں پر بیٹھتے تھے، ہم کھیتوں میں سوتے تھے، کسی بھی جگہ جاتے تھے، لیکن آج بھی چاند نکلا ہے لیکن آج چھت پر کوئی نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے خوف کی عکاسی شاعر اس شعر میں کر رہا ہے، یعنی شہر پر کسی نے ایسا جادو کر دیا ہے کہ زندگی کے آثار ہی نظر نہیں آ رہے ہیں۔ اس شہر میں زندگی کے جو سائنس ہے وہ غائب کر دی گئی ہے، خوف و ہراس کا ماحول ہر سو پھیلا ہوا ہے۔ چاند نکلنے پر جو ہے چھت پر کسی کو آنے کی جرت نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ وہاں مار دیا جائے گا۔ کشمیر میں ایک زمانے میں اعلان کرا دیا گیا تھا 7 بجے کے بعد کوئی باہر نہیں نکلے گا، حالانکہ یہ صورتحال آج بھی جاری جو کہ توں ہے جاری و ساری ہے، لیکن پھر بھی دھیرے دھیرے فرق تو آتا ہے۔ اسی لیے شاعر کیا چھا گیا تھا شہر پر افسوں، یعنی جادو اس پر ایسا کیا گیا ہے، یعنی اس شہر پر ایسا جادو کیا گیا ہے کہ کیا ہوتا ہے کہ وہاں پر جب چاند نکلا تھا چھت پر لوگ آتے تھے، کھیلتے تھے، کودتے تھے، گپ شپ کرتے تھے، لیکن آج بھی وہی چاند ہے لیکن لوگ نہیں ہے، کیونکہ خوف کی وجہ سے وہ مارے گئے ہیں۔ شاعر کہتے ہیں ایک صدا گونجی مقام دیر تک، کیا تھا یہ ہمدم کوئی در پر نہ تھا، یعنی شاعر اس شعر میں عصری قرب کی عکاسی بھرپور انداز میں کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ مقام دیر تک کوئی چیختا رہا، بظاہر تو دروازے پر کوئی دکھائی نہیں دیتا تھا۔ یہ شعر پوری غزل جو ہے، یا غزل کیا، ہاں پوری غزل جو ہے کشمیر کے حالات کی ترجمانی کرتی ہے، یعنی دروازے پر کوئی موجود نہ ہونے کے باوجود بھی گھر کے اندر چیخے اور گونجے سنائی دے رہی ہے۔ میں نے آپ کو پتا ہزارہا قبریں ایسی ہے جو گھر سے نکلے لوگ پھر واپس نہ آئے، ان کی مائیں ان کو ویٹ کر رہی ہے، ظاہر سی بات ہے ان کے کانوں میں ان کی آوازیں تو پڑتی ہوں گی۔ یہ ان چیزوں کی عکاسی اور غمازی کرنے کی شاعر یہاں کوشش کرتا ہے۔ پیارے بچوں، یہ تو آج ہمدم کشمیری کی غزلیں اور اس کی غزل گوئی تھی، تو اس کی بایوگرافی بھی ہم نے پڑھی، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں ہم دیکھتے ہیں اس غزل گوئی کو اینڈ کریں گے۔ اللہ حافظ۔